अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 7th। हाउ आर यू? उम्मीद है अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। जैसे कि आप जानते हैं, कल हमने चैप्टर स्टार्ट किया था म्याना रवी और हाफ चैप्टर हमने पढ़ लिया था आयत के तर्जुमे तक। आज हम इससे आगे स्टार्ट करेंगे और उम्मीद है आपने अपना जो होमवर्क मैंने दिया था क्वेश्चंस 1, 2 और 3 आपने यकीनन कर लिया होगा। सबक का आगाज़ करते हैं। हमें अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के हर शोबे में म्याना रवी इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि म्याना रवी से कोई ख़राबी पैदा होने का इम्कान नहीं। अगर कोई शख्स ये सोचकर दिन रात इबादत करता रहे कि अल्लाह ताला इस अमल से बहुत खुश होगा, तो उसे ये याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इबादत के अलावा इंसानों के हुकूक अदा करने का भी हुक्म दिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, इतने ही अमल करो जितनी तुम में ताकत है, क्योंकि अल्लाह ताला तंग नहीं होता यहाँ तक कि तुम तंग आ जाओ। यानी अगर हम अपने ज़िंदगी के तमाम शोबे में, तमाम मामलात में म्याना रवी इख्तियार करते हैं तो वही हम सब के लिए बेहतर है। उसकी वजह यह है कि उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं हो सकता, उसका कोई इम्कान नहीं है कि उससे ख़राबी पैदा हो। यहाँ तक कि दीनी मामलात में भी, इबादात में भी हमें म्याना रवी इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तो किसी चीज़ से तंग नहीं होता। उसकी सिफ्त, उसकी खूबी है, ना उसको थकावट होती है, ना उसको बेजारी होती है, ना ही उसे नींद आती है, ना ऊँग आती है। ये सब चीज़ें हम पहले भी पढ़ चुके हैं और हम जानते हैं। तो हम जितनी भी इबादत करें, जितना भी काम करें, जितनी भी मुशक्क़त करें, अल्लाह ताला को उससे कोई तंगी, कोई बेजारी नहीं होगी। लेकिन इंसान के अंदर जो उसकी सिफ़ात हैं, जो इंसान की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसमें अल्लाह ताला ने कई ऐसी चीज़ें रखी हैं। इंसान को मुशक्क़त करने से थकावट भी होती है, मुसलसल एक काम करने से बेजारी भी होती है, आवाजारी भी होती है, तंग भी आ जाता है इंसान। तो कोई भी ऐसा काम इतनी शिद्दत से नहीं करना चाहिए कि कुछ दिनों बाद उस काम से बेजारी फील होने लग जाए या थकावट का एहसास हो। इसलिए हदीस में भी यही बात कही गई है कि एक हद तक एक इबादत की जाए, अपने आप को बेजारी से बचाया जाए और थकावट से भी बचाया जाए। इसी तरह किसी से मोहब्बत और दुश्मनी में म्याना रवी के बारे में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक हदीस रिवायत है, अपने दोस्त से इत्तेदाल के साथ मोहब्बत करो, हो सकता है वो किसी रोज तुम्हारा दुश्मन हो जाए, और अपने दुश्मन से भी इत्तेदाल से के साथ करो दुश्मनी, मुमकिन है वो किसी रोज तुम्हारा दोस्त हो जाए। यानी कि आपस के ताल्लुकात में भी इस बात का ख्याल रखो। कोई ऐसा दोस्त जिसके साथ हम अपनी हर मुमकिन बात, अपने राज, अपनी चीजें शेयर करते हैं, हो सकता है ऐसा वक्त भी आ सकता है कि वही दोस्त हमारा दुश्मन बन जाए। तो ऐसी सूरत में वो जो हमारे राज, हमारी बातों को जानता होगा, वो यकीनन हमारे लिए वो नेगेटिव में यूज कर सकता है। और इसी तरह से किसी की दुश्मनी में इस हद तक ना बढ़ो कि आप कभी दोबारा उससे दोस्ती हो जाए तो आप उससे नजर मिलाते हुए भी शर्म आए, उसके साथ दुश्मनी इस हद तक और इतनी इख्तिलाफ में बातें ना की जाएं कि जब कभी उसके साथ मामलात अच्छे हो जाएं और उससे दोस्ती हो जाए तो फिर वो पुरानी बातें याद करके शर्मिंदगी हो। इसलिए इत्तेदाल, इस मामले में भी इत्तेदाल रखना चाहिए। इस्लाम ने हमें दूसरों के साथ बर्ताव और गुफ्तगू के बारे में भी म्याना रवी की तालीम दी। चीख कर बात करने से मना किया है, तो ये हुक्म भी दिया है कि इतना आहिस्ता भी ना बोलें कि दूसरे को बात सुनने में दिक्कत हो। जरूरत से ज्यादा खाने को मना किया गया है, तो भूखा रहने की भी मुमानियत है। हद से ज्यादा अगर खाने से मना किया है तो ये भी कहा है कि भूखा नहीं रहना, फाके नहीं करने, बल्कि मुनासिब और मुतवाजन ग़िज़ा जरूर खाई जाए। वैसे भी अगर हम रोजमर्रा की जिंदगी का तज्जिया करें तो जान सकते हैं कि म्याना रवी इख्तियार करके हम बेहतर जिंदगी गुजार सकते हैं, जिसमें नुकसान का एहतमाल भी नहीं होता, नुकसान का खदशा भी नहीं है। कोई इम्कान नहीं है कि आप अगर इत्तेदाल से रहेंगे तो आपको कोई नुकसान होगा। फर्ज करें अगर आप गाड़ी तेज रफ्तारी से चलाएंगे तो हादसे का सबब बन सकती है, धीमी रफ्तार से चलाएंगे तो ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होगी। दोनों चीजों में शिद्दत है ना, या आप तेज चलाएंगे तो हादसा हो सकता है और बिल्कुल हल्की चलाएंगे तो बाकी लोग परेशान होंगे। तो क्या किया जाए, धीमी रफ्तार से चलाई जाए तो ट्रैफिक की रवानी में रुकावट बनेगी, जबकि मुकर्ररा यानी दरमियानी रफ्तार से चलाने में ना कोई खतरा है और ना ही दुश्वारी होगी, ना स्लो चलाने की वजह से कोई तंग होगा और ना तेज चलाने से हादसा होगा। इसी तरह ज्यादा खाने से आदमी बीमार हो जाता है और कम खाने से लागर हो जाता है, कमजोर हो जाता है। और मुतवाजन अगर खाएंगे तो ना बीमार होंगे और ना कमजोर होंगे, बल्कि आपकी कुव्वत भी
بہتر رہے گی اور طاقت رہے گی اور نہ آپ کو کوئی کمزوری محسوس ہوگی. ہمیں چاہیے کہ زندگی کے تمام معاملات میں اعتدال اور میانہ روی اختیار کریں. چھوٹے سے چھوٹے معاملات بھی یہاں آپ کو ان کی مثالیں دی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ اور بے شمار ہیں جو آپ سوچ سکتے ہیں، اندازہ کر سکتے ہیں کہ میانہ روی اگر اختیار کریں گے تو ہر معاملہ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا. ایکسرسائز دیکھ لیتے ہیں. کوشچن نمبر 3 تک آپ کو میں نے کروا دیا تھا، آج 4 دیکھیں گے. عبادت میں میانہ روی کے بارے میں ایک حدیث پاک بیان کریں. عبادت کے بارے میں حدیث یہاں بیان کی گئی ہے اس پیراگراف میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اتنے ہی عمل کرو جتنی تم میں طاقت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تنگ نہیں ہوتا یہاں تک کہ تم تنگ آ جاؤ. اسی طرح انورٹڈ کاماز میں آپ اس کو کوٹ کریں گے. چھوٹا سا آنسر ہے اس کا. کوشچن نمبر 5 ہے، دوستی اور دشمنی میں کیا رویہ اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس کے بارے میں بھی نیکسٹ پیراگراف میں جہاں 4 کا آنسر ختم ہو رہا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث روایت ہے، اور حدیث کو آپ انورٹڈ کاماز میں لکھیں گے جیسے یہاں پہ لگا ہوا ہے. اپنے دوست سے اعتدال کے ساتھ محبت کرو، ہو سکتا ہے وہ کسی روز تمہارا دشمن ہو جائے، اور اپنے دشمن سے بھی دشمنی بھی اعتدال کے ساتھ کرو، ممکن ہے وہ کسی روز تمہارا دوست ہو جائے. انورٹڈ کاماز میں یہاں سے یہاں تک کوشچن نمبر 5 کا آنسر. کوشچن نمبر 6، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے میانہ روی سے متعلق کوئی واقعہ تحریر کریں. اس کا آنسر ہم نے کل جب ریڈنگ کی تھی تو اس میں ملا تھا. سٹارٹنگ میں ہی یہ جو سیکنڈ ہیڈنگ ہے میانہ روی اور اسلام کی تعلیمات، اس میں سٹارٹ ہو رہا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ 3 صحابہ کرام نے یہاں سے شروع ہوگا، اور یہاں پر اہمیت کو واضح کیا. یہ تھوڑا سا لمبا ہے لیکن یہ واقعہ بہت سمپل ہے، جب آپ پڑھیں گے سمجھ لیں گے تو بڑی آسانی سے آپ اسٹوری کی شکل میں اس واقعے کو بیان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 7 ہے، روزمرہ زندگی سے چند ایسی مثالیں دیں جن سے ثابت ہو کہ میانہ روی میں ہی بہتری ہے. ٹھیک ہے. اس کا آنسر آپ کو لاسٹ پیراگراف میں مل جائے گا، ابھی ہم نے کمپلیٹ کیا ہے. اگر ہم روزمرہ زندگی کا تجزیہ کریں تو جان سکتے ہیں کہ میانہ روی اختیار کر کے ہم بہتر زندگی گزار سکتے ہیں، اگر ہم یہاں سے شروع کریں گے اور اینڈ تک میانہ روی اختیار کریں. ٹھیک ہے جی. یہ 4 کوسچنز تقریباً آپ کے ہو رہے ہیں. تقریباً 4 کوسچنز ہیں، یہ آپ کے 4 to 7 آپ نے کرنے ہیں. 2 کوسچن بالکل شارٹ ہیں، 6 اور 7 تھوڑا سا لانگ ہے. آپ ایزی ہو کے نیٹ رائٹنگ میں کریں گے. کام گندا نہیں ہونا چاہیے، جلد بازی میں بالکل گندا مت کرنا. جب چیکنگ ہوگی اور کام اگر گندا ہوا، پراپر شیپس میں نہیں ہوگا تو میں کراس کر دوں گی. سو بی کیئرفل اباؤٹ دس. آرام سے سکون سے کریں کام. اگر زیادہ ہوگا اگلے چیپٹر میں ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ڈے کوشش کروں گی کہ ریٹرن ورک نہ دوں، تو آپ اس کو تب تک کمپلیٹ کرنا. دوسری صورت میں کوشش کریں اگر باقی ٹیچرز کی طرف سے بہت زیادہ ہوم ورک نہیں آتا تو پھر آپ ایزیلی اس کو آرام سے کمپلیٹ کر لینا. اگر بہت زیادہ ورک مل رہا ہے تو پھر ریلیکس ہو کے کرنا، ٹینشن نہیں لینی. کسی بھی کام کو آپ نے اوور برڈن ہونے کی وجہ سے خراب نہیں کرنا. ٹھیک ہے. اس بات کا خیال رکھیں. آگے بلینکس ہو گئی ہیں، یہ آپ دیکھ لیں آرام سے. سمپل ہیں، آپ ویسے یہ خود سے بھی کر سکتے ہیں، بک میں ہے موجود. میانہ روی کا مطلب ڈیش ہے، اعتدال. میانہ روی ڈیش چیز ہے، اچھی چیز ہے. اتنے ہی عمل کرو جتنی تم میں طاقت ہے. گفتگو میں بھی میانہ روی کی تاکید کی گئی ہے، اور اپنے دوست سے اعتدال کے ساتھ محبت کرو. ٹھیک ہے. اس کو آپ خود سے بھی بک سے تلاش کر کے کر سکتے ہیں. بک ورک کمپلیٹ کر لینا اور ہوم ورک ایزی ہو کر نیٹ رائٹنگ میں کریں گے، اور خراب بالکل نہیں ہونا چاہیے. کلیئر. ساتھ ساتھ ہوم ورک کریں، کوشش کریں کہ لرننگ ہو جائے تو بہتر ہے. اللہ حافظ.